عالمی اردو दिवस का सेमिनार का आयोजन संपन्न। प्रयागराज 9 नवंबर करेली स्थित अदब घर में आलमी उर्दू दिवस पर सेमिनार आयोजन हुआ। मुख्य अतिथि फरमान अहमद नकवी, सदारत काजिम आबिदी, खुतबा डॉक्टर अली हैदर रिजवी ने पढ़ा। खुसूसी मेहमान प्रोफेसर सालिया रशीद मेहमान एवं हाजी एहसानुल्लाह अंसारी, जलालुद्दीन हैदर संचालन बख्तियार यूसुफ ने किया। बड़ी संख्या में दानिश्वर लोग मौजूद थे। शेर शायरी का दौर भी हुआ। ब्यूरो चीफ इसरार अंसारी है जो जिसने तबा की है उसका कौल आप देख लीजिए। वो लिखता है कि वीर का हिंदी का नाम, वीर का हिंदी का नाम, ऐसा लिखता है। मेरी आंखें, मेरी निगाहें तरस गई कि मैं ये देखूं। आलमी यौम उर्दू आज करेली स्थित अदब घर में यहाँ पे सेमिनार का आयोजन हुआ है। यहाँ पे बड़े बड़े उर्दू के दानिश्वर मौजूद हैं। ये सदारत कर रहे हैं आबिद कादमी साहब भी मौजूद हैं, हाजी एहसानुल्लाह साहब मौजूद हैं, हमारी छोटी बहन सालिया रशीद प्रोफेसर अरबी फारसी की वो भी यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पे बहुत से ख्वातीन में मौजूद थी, लगभग 50 लोग यहाँ पे मौजूद थे। सर आज ये प्रोग्राम के बारे में क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करूंगा। ये बहुत ही मसर्रत और फ़ख्र का मौका है कि हम आशिक़ान उर्दू यहाँ जमा हुए हैं और उर्दू की फलाह व बहबूद के लिए हम गौर व खौस कर रहे हैं और अमली इक़दामात की जानिब लोगों को मुतवज्जे कर रहे हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हम अपनी मादरी ज़बान के विरसे को नई नस्ल को मुंतकिल कर दें, वरना ये ज़बान इसको नुकसान पहुंचाने की मुसलसल कोशिशें हो रही हैं। और लेकिन मैं ये अर्ज़ करूँगा कि हमारी मादरी ज़बान ये न तो सरकार की इमदाद की जो है मोहताज है, न किसी बड़े रईस और बादशाह की इमदाद की मोहताज है। ये आवाम की ज़बान है, आवाम ही इसको जारी और सारी रखे हुए हैं। और मैं ये समझता हूँ कि तमाम बात मुखालिफ के बावजूद उर्दू पूरी दुनिया में मकबूल हो रही है। और आप तमामी हजरात को मैं खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ, क्योंकि अभी मौका नहीं था, वक्त नहीं था, कि मजलिस अक़वाम मुत्तहिदा ने 2022 में उर्दू ज़बान को अपनी मुरासलाती ज़बानों में शामिल कर दिया। ये हमारी कामयाबी की पहली दलील है कि नूरे खुदा है, कुफ्र की जुल्मत पे खंदसन, भूखों से ये चराग बुझाया न जाएगा। बाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत बहुत शुक्रिया। अभी आपने बताया कि उर्दू ज़बान को सरकारी शहर के सम्मानित वारिस समाज से भी हैं। सर उर्दू हिंदी भाई बहन है, इसलिए बगैर उर्दू को हिंदी नहीं चल सकती, हिंदी को उर्दू नहीं चल सकती। क्या कहेंगे आप इस सेमिनार में आए? आप देखिए, हिंदी में जितने भी अल्फाज आपको मिलेंगे उसमें 50% से ऊपर अल्फाज जो है वो उर्दू के मिलेंगे। उर्दू अवामी ज़बान है, हिंदी पैदा हुई है, जैसे उर्दू मिक्स लैंग्वेज है उसी तरीके से हिंदी भी मिक्स लैंग्वेज है। उसमें उर्दू के बेशतर अल्फाज मिलेंगे आपको और संस्कृत से मांगे हुए अल्फाज भी मिलेंगे। तो भाई बहनें हैं, ये इसी जज्बे के तहत कहा जाता है कि इसमें मिक्स लैंग्वेज है। उर्दू भी मिक्स लैंग्वेज है और हिंदी भी मिक्स लैंग्वेज है। जो हम आम बोलचाल की ज़बान में कहते हैं कि हिंदी बोल रहे हैं, वो हिंदी नहीं, दरअसल वो उर्दू बोल रहे हैं। अब ये है कि पुराने वक्त की बातें हैं। इस दौर में ये शेर कहा जा सकता है कि न रहा जुनून रुख़े वफ़ा, न रहा जुनून रुख़े वफ़ा, ये रसन ये दार करोगे क्या, जिन्हें जुर्म इश्क पे नाज था वो गुनाहगार चले गए। जो उर्दू दाद है वो चले गए। अब जो मुशायरे में हमें देखने को मिल रहा है, जिसका जिक्र भी आया कि मुशायरों के ज़रिए उर्दू कुछ हद तक जिंदा है, लेकिन ये बात सही है, लेकिन उसके साथ साथ एक अलमिया भी है। उसको भी एक शेर के ज़रिए मैं उसको वजाहत करना चाहूँगा जो मुझे देखने में मिल रहा है मुशायरे में, कि ये भीड़ इसीलिए यहाँ पे मैं वाइज वर्ड का शायर यूज़ करूँगा। ये भीड़ इसीलिए शायर तेरे बयान में है, वर्ड है वाइज। ये भीड़ इसीलिए वाइज तेरे बयान में है,
مانتے ہیں جو گاہک وہی دکان میں، تو جس طریقے کے سامعین ہیں اس طریقے کا وہ لا کے پیش کر دیتے ہیں، اور اس سے اردو تھوڑا سا تنزلی والا معاملہ۔ بہت بہت شکریہ۔ یہاں پر تعلیم گھر کے پربندک حاجی خان اللہ انصاری بھی ہیں۔ سر کیا کہیں گے آج کا سیمینار جو ادب گھر میں ہو رہا ہے؟ یوم اردو اور یوم اقبال پر سبھی مبارکباد دینے کے ساتھ ساتھ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ سبھی جو باتیں ہوئی ہیں اس میں اردو کے فروغ کے لیے سب سے پہلی چیز ہے کہ ہم لوگ اردو کا اخبار، اردو کی میگزین خریدیں، پڑھیں، اور پڑھنے کے بعد دوسرے گھر کے بچوں کو دیں، بس اس کے آگے بہت کچھ نہیں کہتا۔ بہت بہت شکریہ۔ یہاں پر جو ہے نظامت کر رہے ادھیوکتا جی موجود ہیں۔ سر کیا کہیں گے آپ جو ہے یہاں پر جو ہے سنچالن کر رہے ہیں اتنے بڑے پروگرام کے، جو کہ آج پوری دنیا میں یہ منایا جا رہا ہے عالمی اردو دیوس؟ اس کا نام ہی عالم دیوس تو نہیں ہے بلکہ یوم اردو۔ تو بھائی اردو زبان کوئی بہت ہلکی پھلکی تو ہے نہیں۔ اردو زبان سے جیسا کہ میں نے ابھی اپنی باتوں میں کہا کہ اردو زبان سے آپ کو بہت عزت ملتی ہے سوسائٹی میں، سماج کے اندر۔ اگر آپ کی زبان اچھی ہے اور اردو کے الفاظ آپ زیادہ تر اچھے استعمال کرتے ہیں تو آپ کو سماج والے آپ کو اچھی نظر سے دیکھتے ہیں، خواہ ان کو اردو آتی ہو یا نہیں آتی ہو۔ اردو اگر آپ استعمال کر رہے ہیں، بول رہے ہیں، تو اردو کی آپ خدمت کر رہے ہیں۔ آج ہم اردو کے معاملات میں بہت پیچھے ہو گئے ہیں، اس لیے کہ ہم اپنے بچوں کو اردو پڑھا نہیں رہے ہیں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ہم یہ بارہا اس بات کو کیوں کہتے ہیں؟ ارے بھائی آج کہہ رہے ہیں، کل سے ہمیں شروعات اس کی کر دینی چاہیے کہ اپنے بچوں کے لیے وہ بغدادی قاعدہ اور جو اردو کی کتابیں ہوتی ہیں وہ لے آ کر کے انہیں دیں، اور کل سے ان کو چھڑی کے ہاتھوں پڑھانا شروع کر دیں۔ یہ تو ہمیں آج شام سے ہی شروعات کر دینی پڑے گی۔ یہ نہیں کہ ہم سال بھر کے لیے چھوڑ دیں اور اگلے سال جب یوم اردو کا موقع آئے گا تب ہم پھر اسی بات کو دہرائیں گے۔ یہ افسوسناک ہے۔ میں یہاں آپ کے اس چینل کے ذریعے میں یہ بتانا چاہتا ہوں ہمارے جو اردو حلقے کے جو لوگ ہیں، جو اردو عوام ہیں، کہ اردو زبان کو پھیلانے میں اور اس کو کم کرنے میں آپ ہی کا ہاتھ ہو سکتا ہے، اردو والوں کا ہی ہاتھ ہو سکتا ہے۔ دوسروں کو نہ اس سے نقصان ہے تو فائدہ ہے۔ اردو کو بڑھاوا اگر ہم دیں گے تو اردو اور بڑھے گی۔ حالانکہ اردو پوری دنیا میں پھیل گئی ہے۔ آپ بیرون ممالک میں چلے جائیں تو وہاں کی یونیورسٹیز میں بھی آپ اردو شعبہ اردو پائیں گے، ڈپارٹمنٹ اردو کا کھلا ہوا ہے، چاہے وہ ٹوکیو چلے جائیں، چاہے وہ امریکہ چلے جائیں، لندن چلے جائیں۔ اس لیے کہ آپ دیکھتے ہیں BBC لندن آپ اردو سروس سنتے ہوں گے نا، اس میں بھی یہ ساری باتیں ہیں، ایک سے ایک۔ اس میں آپ ہم بچپن میں سنا کرتے تھے سیربین جو ایک پروگرام آتا تھا جس میں شفیع نقی جامعی صاحب اس کی نظامت کرتے تھے۔ تو یہ ساری باتیں ہیں۔ آج اردو کے حوالے سے جو یوم اردو منایا جا رہا ہے، جو علامہ اقبال کی آج یوم پیدائش بھی ہے، تو اس موقع سے اردو کو ہم لوگ آج یاد کر رہے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ادب گھر میں ہم لوگ موجود ہیں کریلی اسٹیٹ۔ یہاں پہ یوم اردو کے موقع پر بہت سے دانشور لوگ موجود ہیں اور کئی لوگوں نے اپنے انٹرویو میں جانکاری دی۔ میں بیرو چیف اسرار انصاری، الہ آباد۔